أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. پروردگار، میں نے بے آب و گیا وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس آباد کیا ہے. پروردگار، یہ میں نے اس لیے کیا ہے کہ لوگ یہاں نماز قائم کریں، لہذا تو لوگوں کے دلوں کو ان کا مشتاق بنا اور انہیں کھانے کو پھل دے، شاید کہ یہ شکر گزار بنے. ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. پروردگار، تو جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اور جو کچھ ہم ظاہر کرتے ہیں، اور واقعی اللہ سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمانوں میں. اسی سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 40 اور آیت نمبر 41 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اس طرح اللہ تعالیٰ کے حضور التجا فرما رہی ہیں. رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اے میرے پروردگار، مجھے نماز قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد سے بھی. پروردگار، میری دعا قبول کر. پروردگار، مجھے اور میرے والدین کو اور سب ایمان لانے والوں کو اس دن معاف کر دینا جبکہ حشر میں حساب کا دن ہو. اپنی پیغمبرانہ ذمہ داریوں کے دوران حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے اسلام پیش کیا اور اللہ تعالی کی وحدانیت اور حاکمیت بیان فرمائی اور دین کی مؤثر تبلیغ کے لیے اللہ تعالی سے مناجات فرمائی، جو سورہ شعراء کی آیت نمبر 83 سے آیت نمبر 87 تک بیان کی گئی ہے. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون. اے میرے رب، مجھے علم و دانش عطا فرما اور نیکوکاروں میں شامل کر، اور بعد کے آنے والوں میں مجھے سچی ناموری عطا کر، اور مجھے جنت نعیم کے وارثوں میں شامل فرما، اور میرے ماں باپ کو معاف کر دے کہ بے شک وہ گمراہ لوگوں میں سے ہے، اور مجھے اس دن رسوا نہ کیجو جب سب لوگ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے. اسی طرح دوسرے انبیاء اور رسول نے بھی اللہ تعالیٰ کے حضور مختلف مواقع پر دعائیں مانگی ہیں، لیکن یہ دعائیں صرف انہی کے لیے مخصوص نہیں ہیں، کیونکہ اللہ اپنے ہر متقی بندے کو
दुआ मांगने की तरगीब देता है। इसलिए अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की दुआएं भी हर मुसलमान किसी भी मरहले पर मांग सकता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने जो दुआ मांगी थी उसका जिक्र सूरह हूद की आयत नंबर 47 में इन अल्फाज के साथ आया है, रब्बी इन्नी अऊज़ु बिका अन अस्अलक मा लैसा ली बिही इल्म वइल्ला तग़फिरली वतरहमनी अकुम मिनल खासिरीन। ऐ मेरे रब, मैं तेरी पनाह मांगता हूं इससे कि वो चीज तुझसे मांगू जिसका मुझे इल्म नहीं, और अगर तूने मुझे मुआफ न किया और रहम न फरमाया तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की एक और दुआ सुनिए जो उन्होंने कुफार और बुतपरस्तों पर अजाब नाजिल फरमाने के लिए मांगी थी। आज भी दुनिया के वही हालात हैं, कुफार और मुशरिकीन का गलबा है। अल्लाह ताला से यह दुआ मांगिए जो सूरह नूह की आयात नंबर 26, 27 और 28 में बयान की गई है। रब्बी ला तज़र अला अल-अर्ض मिन अल-काफिरीन दियारा इन्नका इन तज़रहुम युज़िल्लू इबादका वला यलिदू इल्ला फाजिरन कफ्फारा। परवरदिगार, किसी काफिर को रूए जमीन पर बसता न रहने देना, अगर तू उनको रहने देगा तो वो तेरे बंदों को गुमराह करेंगे और उनसे जो औलाद होगी वो भी बदकार और नाशुक्र गुजार होगी। ऐ मेरे परवरदिगार, मुझको और मेरे माँ बाप को और जो ईमान लाकर मेरे घर में आए उसको और तमाम ईमान लाने वाले मर्दों और ईमान वाली औरतों को मुआफ फरमा, और जालिम लोगों के लिए और ज्यादा तबाही बढ़ा। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक मशहूर पैगंबर हैं। वो बड़े साबिर और शाकिर थे। अल्लाह ताला ने उनके सब्र और शुक्र का इम्तिहान लिया, उन्हें तरह तरह की आजमाइशों में मुब्तला किया गया, हत्ता के वो एक लाइलाज बीमारी में गिरफ्तार हो गए। उस वक्त उन्होंने ये दुआ मांगी जो सूरह अंबिया की आयत नंबर 83 में है, مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ। परवरदिगार, मुझे ईजा हो रही है और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला के रसूल थे। उन्होंने अपनी कौम के सामने अल्लाह ताला का पैगाम पेश किया लेकिन उन्होंने उसकी तरफ कोई तवज्जो न दी, बल्कि उन पर बहुत मुजालिम किए। वो काफिरों से नाराज होकर और ये ख्याल करके कि अल्लाह इन काफिरों पर काबू न पा सकेगा, उस इलाके को छोड़कर चल दिए। एक बहरी सफर के दौरान वो पानी में गिर पड़े और एक बड़ी मछली ने उनको निगल लिया। उस वक्त उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ और मछली के पेट के उस अंधेरे में उन्होंने अल्लाह से फरियाद की जो सूरह अंबिया की आयत नंबर 87 में यूं बयान हुई है, और हर परेशानी के वक्त यह दुआ मांगी जाती है, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है और बेशक मैं कसूरवार हूं। इसी तरह हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ भी सूरह अंबिया ही की आयत नंबर 89 में इन अल्फाज में बयान की गई है जो औलाद के लिए है,
رب لا